अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जर्शिद। आप देख रहे हैं प्रोग्राम हक़ाइक़। हमारे साथ मौजूद हैं सियासी तज्ज़ियाकार इशफाक अब्बासी साहब। अस्सलाम वालेकुम भाई साहब। वालेकुम सलाम। भाई साहब, 51, 55, 56, 57 इन चार हलकों में मुस्लिम लीग नून की क्या पोजीशन है? क्या मुस्लिम लीग नून इन चार हलकों से कामयाब हो सकेगी? देखिए जी, जो 51 है वो तो मरी का हल्का है। वहाँ इशफाक सरवर के बेटे हैं, साहबजादे हैं, वो उसामा सरवर वो लड़ रहे हैं। और उनके नीचे जो थे वो उनके चाचा राजा अतीक सरवर, उन्होंने दरखास्त दी थी लेकिन उन्हें नहीं मिला टिकट। तो वो नाराज हैं क़यादत से। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके नायब सदर का अपना ओहदा भी छोड़ दिया। लेकिन वो अपने भतीजे के साथ हैं, यानी अपने भतीजे के साथ हैं। अगर वो दिल से उनके साथ हुए और उनके साथ जो हाफिज उस्मान साहब हैं, दफ्तर अब्बासी साहब हैं, और हैं अब्दुल्लाह अब्बासी साहब, अगर वो उनके साथ सरवर उसामा ने अपने साथ लगा दिए तो उसामा आराम से सीट निकाल लेगा। लेकिन अगर इन्होंने अंदर से मुखालफत चली, अंदर से मुखालफत हुई, तो उसामा सरवर के लिए बड़ी मुश्किलात होंगी। और वो अगर मुश्किलात होंगी तो वो सुफियान अब्बासी साहब उनको कर सकते हैं, उनके वोट ज़ाया कर सकते हैं। सुफियान अब्बासी जमात इस्लामी के हैं। और जहाँ तक 54 में तो वो क्या बोलते हैं, 55 में मलक इब्रार साहब हैं और उनके सामने राजा बशारत हैं, वो भी भागे हुए रुपोश हैं। तो मलक इब्रार आराम से सीट निकाल लेंगे। दूसरा 56 आ गया। 56 में हनीफ भाई साहब हैं, वो जो उनके सामने शेख रशीद साहब थे वो अंदर हो गए। ठीक है, उन्हें वो 9 मई के वाक़े में वो गिरफ्तार हैं। अब मैदान साफ है हनीफ वासी साहब के लिए। हाँ, इसमें एक 2-3 बंदे हैं जो टफ टाइम दे सकते हैं। एक तो सुमेरा गुल है पीपल्स पार्टी की। अगर वो उसको अगर पीटीआई के वोट पड़ जाएं, जो पीटीआई के लोग हैं सुमेरा गुल को पड़े वोट, तो वो मुकाबले में आ सकती हैं। तीसरे बंदे को इस्तेकाम पार्टी के शर्जील मीर साहब हैं, उनके साथ बड़ी एक गैदरिंग है, उसके साथ बड़े लोग हैं। उनके जाती मतलब इस्तेकाम पार्टी तो नहीं है लेकिन उनके जाती जो उसके मामलात हैं बहुत अच्छे हैं और उन्होंने दफ्तर का इफ्तिताह किया, अच्छी भली गैदरिंग की है। अगर उनको भी कहीं से टिकट वोट वगैरह जो है वो डैमेज कर सकते हैं। लेकिन ऑल ओवर देखा जाए ना तो जो हनीफ भाई साहब हैं उनके लिए रास्ता साफ हो चुका है और वो इजीली सीट निकाल सकते हैं, आराम से, कोई मसला नहीं है। और 57 में जो बैरिस्टर दानियाल साहब हैं, अगर चौधरी तनवीर साहब का एक नाम है बड़ा, और चौधरी तनवीर साहब को काफ़ी लोग जो हैं वो पसंद करते हैं और उनका एक वहाँ बरादरी के हिसाब से और सियासी भी है, तो उस हिसाब से नून के वोट हैं वो आराम से जीत सकते हैं। अगर कोई अंदर से गड़बड़ ना हो, जिस तरह सज्जाद खान साहब से जमनी इलेक्शन में गड़बड़ हुई थी अंदर से, तो अंदरूनी जो काम है ना वो ना हो। अगर वो ना हुआ तो मुस्लिम लीग नून आराम से यहाँ से पिंडी से सीटें निकाल लेगी। उनके लिए अभी मैदान तो साफ है, कोई उसमें ऐसी चीज नहीं है कि जिसको कहा जाए कि वहाँ मुकाबला। हाँ, मुकाबला किसका है? शहरयार रियाज हैं, वो मैंने बताया पीटीआई के, वो आजाद हैं, उनके बल्ले के निशान तो है नहीं। तो वो भी नए अभी अमेरिका से आए हैं, वो अभी अपनी पहचान कराते कराते ही टाइम गुजर जाएगा। 20 दिनों में क्या पहचान कराएंगे। तो वो उनके लिए खुला मैदान है, कोई मसला नहीं है हनीफ भाई साहब के लिए, और वो आराम से कामयाबी हासिल कर लेंगे। कोई ऐसी चीज नहीं है इसमें। अच्छा, ये पार्टी की क्या पोजीशन है रावलपिंडी में? हाँ जी, पीपल्स पार्टी जो है ना वो अपने ही जो उनके लोग हैं ना, जो उनके अपने वोट हैं या उनके अपने सपोर्टर हैं, वो अगर वो ही इकट्ठे कर ले तो वो अच्छी खासी यानी उनके वोट बन जाएंगे। लेकिन मैं बड़ी मतलब माजरत के साथ कहना चाहूंगा कि पीपल्स पार्टी के जो सिटी के लोग हैं, जिनको पार्टी को मुतहद रखना चाहिए था, वो उस तरह रख नहीं पाए। और वो हर दूसरा बंदा पीपल्स पार्टी वाला खुद, चलो वोटर तो चलो नाराज है या जो भी है उसको छोड़ दें, लेकिन पीपल्स पार्टी के अपने लोग नाराज हैं इनसे। भाई वो इसलिए इनकी अपनी हुकूमत रही है, 16 महीने इनके मिनिस्टर रहे, इनके मतलब स्पीकर रहे, तो पिंडी में उन्होंने काम ही नहीं कराया। वो अच्छा बैतुल माल के चेयरमैन थे फिदा पराचा साहब, अभी कई लोग उनसे भी नाराज हैं कि भाई हमारे काम नहीं हुए। बैतुल माल में दरखास्तें दी गई, सब कुछ किया गया, लेकिन उन्होंने काम नहीं करवाए। भाई जब आप एक ओहदे पे बैठे हुए हैं, आप कराएं काम, क्यों नहीं करवाते? आप करवाएं काम, आपने कौन सी अपनी जेब से देने? भाई बैतुल माल का माल है, आप जो देखें तहकीक करें कि भाई हाँ ये बंदा मुस्तहक है, ठीक है से दें आप। लेकिन कई लोगों ने मैंने देखा है उन्होंने यही आओ बकार की है कि भाई हमें हमारे साथ तो नाइंसाफी की, ज्यादती की है। फिर जो इनकी पार्टी रही है हुकूमत में, मिनिस्टर रहे, इनके स्पीकर रहे, उन्होंने काम नहीं किया पिंडी में। उनके अपने लोगों के काम नहीं किए, जो ओहदेदार थे उनके काम नहीं किए, वर्करों के काम नहीं किए, वो फिर किस तरह इनके साथ चलेंगे?
تو بات کہنے کی یہ ہے کہ یہ اپنے لوگوں کو نہیں سمیٹ سکے، یہ اپنے لوگوں کو تو کم از کم سمیٹ لیتے نا، جو لوگ ان کے ساتھ ہیں، جو دل و جان سے جانا چاہتے ہیں یا ان کے ساتھ رہنا چاہتے تھے، انہوں نے ان کو بھی اپنے سے دور کر دیا، اب وہ انہیں پکار رہے ہیں، آوازیں دے رہے ہیں۔ تو بھائی ہر بندے کا عزت نفس ہے، ہر بندے کو اپنی عزت پیاری ہے، جب آپ دوسرے کی عزت نہیں کریں گے تو وہ پھر آپ کو مشکل وقت ہوگا یا تکلیف پریشانی ہوگی، وہ کس طرح کھڑا ہوگا؟ تو یہ پیپلز پارٹی کی قیادت جو ہے مقامی، اس کو سوچنا چاہیے کہ اگر آپ کسی بندے کو اپنے ساتھ ملاتے ہیں تو ان کو عزت بھی دینا۔ اب یہ تو نہیں ہے کہ ملا کے چھوڑ دیا اس کو، جو مرضی اس کو پوچھے ہی نہ، پھر الیکشن آئے تو پھر اس کو پوچھو، فونے کرو، آؤ جی ہمارے ساتھ آؤ، اس طرح تو کوئی بھی نہیں کرتا۔ شیر رشید صاحب گرفتار، جی جی، ان کی کیا پوزیشن، ان کی پارٹی کی کیا پوزیشن ہے؟ دیکھیں جی، وہ تو خود ہی پارٹی ہے پوری، ان کی کیا پارٹی ہے؟ وہ یہ کسی وقت نا وہ کہتے تھے تانگا پارٹی ہے، وہ پتہ نہیں کس کو کہتے تھے تانگا پارٹی، کبھی کس کو کہتے تھے، تو آج وہ خود تانگا پارٹی ہیں، دو ہی بندے ہیں۔ دیکھیں شیخ صاحب اگر خود باہر ہوتے نا اور پی ٹی آئی اپنا امیدوار کھڑا نہ کرتی تو میں کہتا ہوں بڑا زبردست مقابلہ ہوتا نیب باسی اور شیخ رشید کے درمیان، لیکن افسوس کہ وہ 9 مئی کے واقعے میں جو واقعات تھے اس میں ایک ایف آئی آر میں وہ اندر ہو گئے، ان کی ضمانت کینسل ہوئی ہے، تو اس طرح نیب باسی کا تو میدان صاف ہے۔ لیکن وہ باہر ہوتے اور وہ اب دوسرا پی ٹی آئی نے ان کے ساتھ یہ بڑا ظلم کر دیا نا کہ انہوں نے بندہ بھی کھڑا کر دیا، مطلب ان کو کیا ضرورت تھی پی ٹی آئی کو بندہ کھڑا، پھر بندہ کھڑا کیا ہے تو کوئی تگڑا بندہ کھڑا کریں جس کو لوگ ووٹ دیں، شیخ رشید سے زیادہ اس کی اپیرنس ہو، عوام میں اس کی مقبولیت ہو یا عوام اس کو جانتے ہوں، تو انہوں نے ایسا بندہ کھڑا کیا جس کو ابھی پہچان کروا رہا ہے، وہ کرواتے کرواتے تو وقت ہی گزر جائے گا، تو تگڑا بندہ کھڑا کر۔ آپ کے خیال میں کس کو ٹکٹ دینا چاہیے تھا پی ٹی آئی میں؟ دیکھیں نا، پی ٹی آئی میں پہلی بات ہے شیخ رشید صاحب کی حمایت کرنی چاہیے تھی، یعنی ایک سیٹ چلے، 2 سیٹوں پہ وہ تھے تو ایک سیٹ پہ ان کی حمایت کرتے، ایک سیٹ اپنا بندہ کر، یعنی ایسے ایک ان کو دے دیتے، ایک خود رکھ لیتے، تو اس طرح کچھ مقابلے کا رجحان بن جاتا نا دونوں طرف سے۔ لیکن وہ بات وہی ہے، وہ شیخ رشید صاحب بھی بڑے مایوس ہوئے ہیں کہ پی ٹی آئی نے یہ کام کیا ہے، اور اس نے شیخ صاحب نے عمران خان کو بھی جیل میں پیغامات بھیجے ہیں، لیکن بس وہ بات وہی ہے کہ کچھ کان بھرنے والے ہوتے ہیں، کوئی کہیں سے جاتی ہے آواز، کوئی کہاں سے، تو شیخ صاحب کا اتنی اس کے ساتھ عمران خان کے ساتھ ایفیلیشن نہیں تھی یا ان کا ملاقات نہیں ہوئی جس کی وجہ سے یہ کام ہوا۔ لیکن یہاں پر اگر راجہ وحید محفوظ کو یہاں ٹکٹ دے دیا جاتا ہے 56 میں یا پی پی 17 میں، تو میں کہتا ہوں سیٹ آرام سے نکالی جا سکتی تھی۔ لیکن اب ایک میں اور مجھے یاد آ گئی کہ یہاں پر حنیف عباسی صاحب کے ساتھ جو لوگ ہیں، کچھ لوگ حنیف عباسی کے ساتھ ہیں، وہ ووٹ حنیف عباسی کو صاحب کو دیں گے اور راجہ حنیف کو نہیں دیں گے۔ یہ بڑی منافقت چل رہی ہے یہاں، کچھ لوگ اوپر شیر کے ساتھ ہیں اور نیچے تیر کے ساتھ ہیں، اور کچھ لوگ نیچے تیر کے ساتھ ہیں، شیر کے ساتھ ہیں، شیر کے ساتھ ہیں، اوپر تیر کے ساتھ ہیں، یعنی وہ عجیب و غریب یہاں منظر ہے۔ بھائی ایک ہی پارٹی کے آپ کہیں بھائی ہمیں اگر ہمیں دیں گے ووٹ تو اس کو بھی دیں، چھوٹے کو بھی ووٹ آپ دیں، ورنہ ہمیں بھی نہ دیں، یہ کیا منافقت ہے یار؟ وہ اللہ کے یہاں آپ نے جان دینی ہے کہ جواب کس نے دینا ہے۔ لیکن بات یہ ہے کہ میں نے خود دیکھا ہے بھائی، وہ جو لوگ کہیں ابھی کہتے ہیں کہ ہم راجہ حنیف کو دیں گے، حنیف باسی کو نہیں دیتے جی، یہ بالکل میں واضح یعنی اللہ کو حاضر ناظر جان کر کہتا ہوں، اور کچھ لوگ بولتے ہیں کہ ہم حنیف باسی کے ساتھ راجہ حنیف کو نہیں دیتے، یعنی یہ عجیب و غریب منافقت چل رہی ہے اس پنڈی میں۔ مجھے نہیں پتا آگے کیا ہو رہا ہے، لیکن یہاں یہ کام چل رہا ہے جو کہ نامناسب ہے، نہیں ہونا چاہیے۔ شکریہ بات صاحب۔ ناظرین، یہ تھے اشفاق عباسی صاحب جن کا تجزیہ آپ نے سنا، اس کے ساتھ اجازت دیجیے، ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔